मुसलमानों को शर्म करो, हया करो, शर्म करो, हया करो, शर्म करो, हया करो, शर्म करो, हया करो, शर्म करो, हया करो। जिंदाबाद। अच्छा मोहतरमा, एक मिनट में जरा, मोहतरमा आप बताइएगा, आप एक बता रहे पाकिस्तानी हैं और मुसलमान हैं, एक उलमाए दीन का, एक उलमा का ये कहना कि फ़लस्तीनी इंसानी हक़ों का ख्याल रखें जबकि उनके साथ 75 सालों में इंसानी जबर हुआ है, जुल्म हुआ, इनका बयान नहीं आया, ऐसा कहना किसी उलमा के ऊपर सूट करता है? सबसे पहले मैं आपके ही बयानिए का या आपकी ही लाइन का इख्तिलाफ करती हूँ कि मौलाना फजल रहमान को मौलाना कहना, उनको आलम दीन कहना उनके इस बयान के बाद बनता ही नहीं है। बीइंग मुस्लिम आई हैव अ स्ट्रॉन्ग बिलीव ऑन दिस थिंग कि जो इस्लाम और जो कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का बिलीव करने वाला है वो कभी भी इसराइल के हक़ में नहीं कहेगा। सबसे पहले हमारे मुसलमान बहन भाइयों का हक़ है, जहाँ छोटे से मासूम बच्चों से लेके हमारे 100 साल से अबव लोगों की जानों को इस तरह से उड़ाया जा रहा है जैसे वो कोई जानवर हों, परिंदे हों। वो लोग जो यूएनओ में बैठ के बिल्लियों के, परिंदों के हकूक़ की बात करते हैं, क्या उनको फ़लस्तीन में निहत्ते बच्चे, बुज़ुर्ग, औरतें नज़र नहीं आती हैं? और मौलाना के बारे में मेरा ये ज़मीर ही नहीं मानता मैं उसको मौलाना कहूँ। हम फॉलोवर हैं अल्लाह और उसके रसूल के, और हमारा लीडर खान है इमरान खान, जिन्होंने यूएनओ में बैठ के बड़े वाज़ेह और क्लियर तरीके से कहा था कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह आप सल्लल्लाहु का नारा बुलंद किया था। तो हम जो उनके फॉलोवर हैं तो हम अपने कलमा गो बहन भाइयों के हक़ में रोड्स पे हैं, इवन हम अपने खून के आखिरी कतरे तक यहाँ पे होंगे। आपने कहा आप फ़लस्तीन के बारे में यहाँ खड़े होकर खान साहब के नाम के नारे क्यों लगा रहे हैं? हम इसलिए खान साहब के नारे लगा रहे हैं कि ये वो वाहिद, भुट्टो के बाद वो वाहिद लीडर है जिसने यूएनओ में जाके अपने मुसलमानों के हक़ में बात की, जिसने हमारे आखिर ज़ुबान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात की। उन्होंने कहा जब आका नामदार के बारे में और मुसलमानों के खून रेजी की बात होती है तो हमारा दिल दुखता है। दैट्स वाई आज हम यहाँ खड़े होकर फ़लस्तीन के साथ सॉलिडेरिटी करते हुए अपने खान साहब के नारे लगा रहे हैं, ना कि हम लगा रहे हैं। आप देखें बीइंग जर्नलिस्ट कि आपको फ़लस्तीन के जर्नलिस्ट यही कहते हुए नज़र आ रहे हैं कि हम याद कर रहे हैं, हम पुकार रहे हैं इमरान खान आए, आके हमारी बात करें। नहीं, मैं कंडेम्ड करता हूँ इस बात को। मस्जिद अक्सा के जो इमाम हैं उन्होंने ये दुआ की है कि काश इमरान खान इस वक्त यहाँ पे मौजूद होते, और मस्जिद अक्सा में दुआ की है लाखों फ़लस्तीनियों ने। देखिए इससे ये बात ज़हर होती है कि जिसके अंदर जज्बा ईमानी है, जिसके अंदर एक हलाल का खून है, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के बारे में आवाज़ बुलंद करता हुआ नज़र आएगा। और ना सिर्फ आपको इमाम मस्जिद, एक छोटा बच्चा, हर तबका है फ़िक्र के लोग जिनके ट्वीट्स सोशल मीडिया पे आपको एक्टिविटी, बारहा वो कॉल कर रहे हैं कि इमरान खान जैसा लीडर हमारे लिए बात करे, जबकि बिहाइंड द सीन आप ये देखें हमारी गवर्नमेंट चुप है, खामोश है, अब भी नींद सोई है। मुझे लगता है कि उन्होंने भंग भी रखी है, उनको कोई पता नहीं है। मैं ये समझती हूँ वो फ़लस्तीन की बात क्या करेंगे। मैंने आपको कई दफ़ा पहले भी कहा है भैया, हम ऑलरेडी मकबूजा पाकिस्तान में रह रहे हैं, हम अपने ही लोगों के हाथे यरगमाल हैं, ना हम आइन की बात कर सकते हैं ना कानून की बात कर सकते हैं। और आपने यहाँ पे बात की है इस्लाम की। इस्लाम क्या कहता है कि सबसे पहले घर देखो। जब हम अपने मुसलमानों के लिए बात नहीं करते हैं, उसके अंदर तो गैरत ही नहीं है। वो खुद को मौलाना कहता है, उसका एक काम भी मौलाना वाला मुझे बता दें। उलमा है वो उन्होंने सर जी, उलमा, मैं ये समझती हूँ कि अगर मैंने दुपट्टा नहीं पहना हुआ, जिस शख्स के अंदर इस्लाम की पहचान है, जिसके अंदर इंसानियत है, जो अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात की गैरत करता है, जो अपने मुसलमान बहन भाइयों का एहसास करता है, वही उलमा दीन है, जिसको इस्लाम का पता है, जिसको अपने मजहब का पता है। जो दाढ़ी रख लेने से हम कभी भी उसको उलमा दीन नहीं मानते हैं, नहीं मानते हैं, नहीं मानते। मोहतरमा, आपसे भी ज़रा बयान लेना चाहूँगा। ये बताइएगा कि एक ट्विस्ट आया है जनाब कक्कर साहब, जो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के एकेडमी पावर के अभी इस वक्त केयर टेकर वज़ीर आज़म, उन्होंने गोंगलू से मिट्टी झाड़ते हुए फ़लस्तीनियों के हक़ में एक बयान दिया है, लेकिन उनकी तरफ से कोई स्ट्रॉन्ग कंडेम्प्ट नहीं आया। ऐसा क्यों सर? ये आप देखेंगे कि इससे पहले भी इस तरह के हालात बनते रहे हैं, लेकिन एटलीस्ट बयान की हद तक तो पाकिस्तान की तरफ से बड़ी स्ट्रॉन्ग
اسٹرانگ مذمت کی جاتی تھی، لیکن اس دفعہ بہت ایک تو مذمت کرتے ہوئے بڑا ٹائم لیا گیا ہے، اور جب یہ پاکستان میں عام سویلین کا پریشر بڑھا ہے اس کے بعد انہوں نے یہی آپ کی وہ بات سے میں ایگری کروں گا، گونگلوں سے مٹی جھاڑنے کے لیے ہی وہ بیان دیا ہے، ادروائز وہ گونگلوں سے مٹی ہی جھاڑی گئی ہے، اور نظر آ رہا ہے کہ وہ اسرائیل کی وجہ سے، اسرائیل کے پریشر سے، امریکہ کے پریشر کی وجہ سے یہ کوئی بھی بیان دینے کی ہمت نہیں کر پائے۔ بہت شکریہ محترمہ السلام علیکم۔ یہ بتائیے گا محترمہ، پاکستان میں اس وقت ہلچل ہے، مسلم امہ کا ایک بتایا جا رہا ہے کہ لیڈر عمران خان ہے، جبکہ ایک سروے ہوا جس میں بتایا کہ 93% ووٹ عمران خان کے ہیں۔ مسجد اقصیٰ کے جو دیواریں اس میں عمران خان کی تصویریں پرنٹ کروا دی گئی ہیں، اس کو کیسے سمجھتے ہیں آپ کہ یہ کیا ہو رہا ہے اس وقت؟ اس میں یہ چاہتی ہوں کہ عمران خان اگر باہر آتا ہے، رہا ہوتا ہے، تو اگر وہ باہر آئے گا تو وہ بہترین قانون سازی کرے گا پاکستان کے لیے بھی، فلسطین کے لیے بھی، اور باقی جو دنیا کے مسلمان ہیں، اس لیے عمران خان کو رہا ہونا تو بہت ضروری ہے، بہت ضروری ہے۔ محترمہ آپ کیا کہیں گے اس ٹانس کے اوپر، کیا خیال ہے آپ کا؟ مولانا کے اوپر مولانا دیکھیں، پہلے تو اس کا جو بھی ہے وہ صرف اپنا مفاد سوچتا ہے، ٹھیک ہے، وہ ایجنٹ ہے امریکہ، ٹھیک ہے، وہ اپنے مفاد کی بات کرتا ہے، اس کے بیان کی ہم تو کوئی ویلیو ہی نہیں، اس کو مولانا کہتے ہی نہیں۔ دیکھیں، فلسطین کا مسئلہ ہے، ایک انسانیت کا مسئلہ ہے، ہر بینگ اس انسان ہونے کے ہم سب کو دیکھنا ہے، مسلم غیر مسلم یہ بات چھوڑ دیں آپ، وہاں انسانیت کو دیکھو تذلیل کیا جا رہا ہے، بچوں کو، عورتوں کو، ان کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے۔ اگر ہم پاکستانی ایز اے پاکستانی اپنی آواز بلند کرتے ہیں، پوری دنیا کو کہتے ہیں، اسے کنڈم کرتے ہیں، اور اپنے فلسطینیوں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، جو ہمارے اوپر اپنی فورس کو اپنے عوام کے اوپر استعمال کرتے ہیں، ان کو چاہیے وہاں جائیں۔ یہ حافظ صاحب، یہ کس چیز کے حافظ جس کو پتہ نہیں کہ ہمارے فلسطینی بھائیوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اس کو یہ اپنے گھر میں ظلم ستم کر رہا ہے، اس کو چاہیے کہ وہاں دیکھے ہمارے مسلمان بھائیوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ ہمارے قابل عزت آرمی چیف ہے میم، کیا نہیں، کون سے قابل آرمی چیف جو اپنی سنیں، جو اپنی ہی پبلک کے لیے سارے ظلم ڈھائی جا رہے ہیں، جو اپنی ہی جمہوریت کو یرغمال بنا کے رکھا ہوا ہے، ایسے آپ رسپیکٹ کے قابل، ہم تو اگر ہمارے ہاتھ میں ہونا تو ہم اس کو 1 منٹ اٹھا کے پرے پھینک دیں۔ یہ نہ ہی کوئی کسی قابل ہے، نہ ہی ان کا دماغ کام کر رہا، پرانے دماغ کے یہ مالک ہیں، پچھلے مفروضے اٹھا کے چل رہے ہیں۔ ہم کنڈم کرتے ہیں، فلسطین کے ساتھ کھڑے ہیں، فلسطینی بھائیوں کے ساتھ ہیں، اور ہم سے جو ہو سکا ہم وہ کریں گے ان کے لیے، اور کچھ بھی نہ کر سکے تو ان کے جو اپنا معاشی بائیکاٹ کریں گے، ان کے جو پروڈکشن ہے ان کا بائیکاٹ کریں گے، اپنی ذات تک ہم جہاں تک ہو سکتا وہاں تک بہت کریں گے۔ شکریہ۔ ناظرین کرام، بکلا ایک ایسی طاقت پاکستان کی ہے جو نہ صرف ظلم و جبر پاکستان میں ہونے والے کو خلاف لڑتی ہے، بلکہ دنیا میں جہاں پر ظلم و جبر ہو رہا ہے، جہاں پر الفاظ بند ہیں، جہاں پر پاکستانیوں کا 14 جماعتوں کا علماء یہ بات کر رہا ہے کہ جناب فلسطینیوں کے لیے کہ وہ حقوق کی خیال رکھیں، اسی میں پاکستان کے صرف وکلا کھڑے ہو کر دکھا رہے ہیں، وکلا فلسطینی بھائیوں کا ساتھ